अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़िर अडयाला जेल के बाहर जो है वो एक अदद लड़ाई हुई है, जो आपके सामने मैं इस वक्त रखने जा रहा हूँ। ये लड़ाई जो है वो फवाद चौधरी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शुएब शाहीन के दरमियान हुई है। और ये स्वेर किस्म की जो है वो लड़ाई हुई है, जो आइनी शाहिद की ज़ुबानी तफसीलात वहाँ से, यानी कि जिसके सामने ये सारा मामला हुआ है। और ये मामला हुआ क्यों है, यानी कि फवाद चौधरी साहब की जानिब से ये इंतहाई घटिया हरकत क्यों की गई है, ये मुकम्मल तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह जो नए आने वाले दोस्त हैं उनसे यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़िर, ये जो लड़ाई हुई है फवाद चौधरी और शुएब शाहीन के दरमियान, जिसमें बड़ी शुएब किस्म की लड़ाई हुई है, अब जो आइनी शाहिद हैं उन्हीं की ज़ुबानी में आपके सामने ये चीज़ें रखने जा रहा हूँ कि लड़ाई आखिर हुई क्यों। आपको पता है कि ख़ुद साख्ता जो इस वक्त लीडर हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, फवाद चौधरी साहब, जो धक्के से अपने आप को क्लेम करवाते हैं, जबकि अभी तक इमरान खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो नहीं मानती कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका वो दूर दूर तक भी ताल्लुक़ है, लेकिन ये धक्के से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बने हुए हैं। क्योंकि आपको पता है कि इमरान खान साहब ने तो एक ऑर्डर जारी करना है, जुनैद अकबर का भी तो ऑर्डर आया था। अगर खान साहब को इनसे को मोहब्बत हमदर्दी होती, मैं अभी तक की जो इतलात हैं उसके हवाले से बात कर रहा हूँ कि खुद साख्ता धक्के से अपना मुकाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि बड़ी मुश्किल जो है वो इनका फ्यूचर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर नज़र आता है। अब नाज़िर काम हुआ क्या है, ये लड़ाई हुई है फवाद चौधरी और बैरिस्टर शुएब शाहीन के दरमियान अडयाला जेल के गेट नंबर 5 के बाहर। अब हुआ क्या है कि शुएब शाहीन साहब जो हैं वो इंतज़ार कर रहे थे। आपको पता है कि वहाँ पे जाते हैं 9 मई के केसेस वगैरह जो चल रहे हैं उस हवाले से, तो शुएब शाहीन साहब जो हैं, जो वहाँ पे आइनी शाहिद हैं, वो ये बताते हैं कि शुएब शाहीन साहब वहाँ पे इंतज़ार कर रहे थे अंदर जाने का, वहाँ पे जनाब दाखिले के लिए। तो जनाब वहाँ पे फवाद चौधरी साहब का हुज़ूर होता है। फवाद चौधरी साहब जो हैं वो जनाब एक थप्पड़ जो है वो रसीद करते हैं शुएब शाहीन साहब को, जिसके बाद जो है वो शुएब शाहीन साहब जो हैं वो ज़मीन पर गिर जाते हैं। अब जो आइनी शाहिद हैं नादिया खटक, आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है, और हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ रहनुमाओं के साथ खड़ी हुई आपको नज़र आती हैं, कहीं रो रही होती हैं, कहीं वो बड़े दुख भरे एक्सप्रेशन के साथ खड़ी हुई होती हैं। वो नादिया खटक जो हैं तो बड़ी डेडिकेटेड वर्कर है। मैं वैसे उनकी जो डेडिकेशन है या उनका जो टाइम है या खान से जो मोहब्बत है वो काबिल दाद है नादिया खटक के हवाले से। जिस तरह बेचारी, मैंने देखा है लाहौर के अंदर मार्च के अंदर जब खान को गोलियां लगी उस वक्त भी उस कंटेनर के ऊपर थी, जिस तरह उन्होंने अपने आप को वक्फ किया हुआ उस, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब उस तरह उनकी को कदर नहीं की जिस तरह वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहब्बत करते हैं। बरकैफ उसके बाद जी उन्होंने कहा कि दोनों रहनुमाओं ने जो है वो एक दूसरे को गालियां दी। अब जब जो थप्पड़ नादिया खटक ये कहते हैं कि फवाद चौधरी साहब ने उनको थप्पड़ मारा, और जब वो नीचे गिरे, आपको पता है कि शुएब शाहीन साहब की सेहत ज़रा थोड़ी कमज़ोर है, फवाद चौधरी साहब थोड़े हेल्दी हैं, तो वो इस तरह गिरे जैसे उनको जनाब कोई ऐसे लग रहा था जैसे कोई चोट लग गई। लेकिन उन्होंने कहा कि शुक्र है कि उनको कोई चोट इतनी ज़्यादा नहीं लगी, लेकिन तो हल्की सी कोई चोट उनको आई है। फिर जो है उसके बाद उन्होंने एक दूसरे को गालियाँ निकाली, और गालियों की नोयत आप देख सकते हैं कि जब एक थप्पड़ लगाया जाए, अचानक थप्पड़ लगाया जाए, फवाद चौधरी साहब ऊपर से आए, यानी कि किसी को भी, और उसके बाद जो है वो फवाद चौधरी साहब ने हुई लड़ाई क्यों। फवाद चौधरी साहब ने कहा जी तुम शुएब शाहीन को, उन्होंने कहा कि तुम जो है वो एजेंसियों के टाउट हो। तो शुएब शाहीन ने फवाद चौधरी से कहा कि अपने काम से काम रखो। मौके पर मौजूद जेल अमले ने जो है वो बीच बचाव करवाया, और जेल अमले ने दोनों के दूसरे से छुड़वाया। झगड़े के बाद फवाद चौधरी अडयाला जेल के अंदर चले गए, और जनाब जो है वो शुएब शाहीन को ज़मीन पर गिरने के बाद बाजू पर चोट आई है। अब ये जो भी मामला हुआ है इसके यानी शाहिद नादिया खटक, और ये इसी तरह मामला हुआ है। अब नाज़िर काम फवाद चौधरी साहब की इस घटिया हरकत के ऊपर आ जाते हैं। फवाद चौधरी साहब एक सीनियर सियासतदान हैं, मैं उनके तजुर्बे की, उनकी विजडम का मोतरफ हूँ, यानी कि जो विजडम रखते हैं या जो उनका सियासी कैरियर है वो, और इस वक्त जो एक अच्छा जहन रखते हैं, यानी कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वो सिंसियर होकर आते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ठीक ठाक फ़ायदा होगा फवाद चौधरी साहब का। मतलब मौजूदा क़यादत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है वो फवाद चौधरी साहब के मेंटल लेवल से कह लेंगे नीचे नीचे है, लेकिन फवाद चौधरी साहब की ये इंतहाई घटिया हरकत है, इंतहाई घटिया काम किया फवाद चौधरी साहब ने, और ये पहली बार नहीं किया फवाद चौधरी साहब ने, यानी कि ये थप्पड़ मारने वाला काम जो है, और ख़ासकर जिस कंडीशन से गुजर करके आए हैं
فواد چوہدری صاحب نے جو معاملات دیکھے ہیں، جس طرح یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، شعیب شہین صاحب بھی ماشاء اللہ ایک ایجڈ پرسن ہیں، اور ان کو یہ تھپڑ رسید کر دینا سینئر سیاستدانوں کو یہ زیب نہیں دیتا. اور جیسے میں نے بات کی نا، فواد چوہدری صاحب کا یہ پہلا عمل نہیں ہے. اس سے پہلے فواد چوہدری صاحب جو ہے وہ ایک ہمارے صحافی بھائی جرنلسٹ جو ہیں مبشر لقمان صاحب، ان کو بھی ایک تقریباً تھپڑ جو ہے وہ مار چکے ہیں. اس کے علاوہ ایک آدھ تھپڑ کی اور بھی کہانی ہے، وہ برکت میرے ذہن میں نہیں ہے. تو فواد چوہدری صاحب کا جو ہاتھ ہے وہ کھلا ہوا ہے کہنے کے تھپڑ مارنے کے حوالے سے. تو بطور سینئر سیاستدان جو ہے وہ میرا خیال ہے ان کو یہ تھپڑ نہیں مارنا چاہیے تھا، یا یہ جو حرکت ہے یہ ان کی جو کہہ لیں کہ ان کی پرسنالٹی یا ان کی ایکسپیرینس یا جس ایج یا جس جو سچویشن چل رہی ہے اس میں ان کو زیب نہیں دیتا کہ وہ اس طرح کسی کو جو ہے وہ تھپڑ رسید کرے اس طرح کی کنڈیشن کے اندر. تو ناظرین کرام یہ معاملات چل رہے ہیں. اور میں اگر اپنا تجزیہ آپ کو بتاؤں کہ جو پھر ان کے اوپر تنقید بھی ہوئی، بلکہ وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں، پھر میں بتاتا ہوں کہ فواد چوہدری صاحب نے تھپڑ کیوں ایکچوئل مارا ہوگا، کیوں ان کو جو ہے وہ ایجنسیوں کا آؤٹ کہا ہوگا. اب اس کے اوپر فیصل خان ہے، وہ لکھتے ہیں کہ 9 مئی کے بعد صرف ایک پولیس اہلکار سے بھاگنے والے فواد چوہدری نے آج ڈیالہ جیل کے سامنے وکیل شعیب شہین کو تھپڑ مارا. سب اس بدماشی کے خلاف آواز اٹھائی. یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو یا جو ان کا سوشل میڈیا اس کو فواد چوہدری صاحب نے اپنے خلاف کر لیا. یعنی کہ اس وقت تنقید کی جا رہی ہے فواد چوہدری صاحب کے اوپر. پھر جو ہے وہ ارسلان بلوچ ہیں، یہ بھی بڑے ان کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں تحریک انصاف کے، بہت ایکٹیو ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ فواد چوہدری کی بھی پیشی ہوتی ہے 9 مئی کیس میں، اس لیے وہ ڈیالہ جیل پہنچ جاتا ہے. خان صاحب جب کمرہ عدالت میں آتے ہیں تو وہ بے شرموں کی طرح خان سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور یوں یہ باہر آ کر اس کو ملاقات کا نام دیتا ہے اور خود کو پی ٹی آئی کا لیڈر بنا کر پیش کرتا ہے. اس کی بیوی کا بھی یہی کام ہے. یعنی کہ تحریک انصاف کی آلموسٹ جو لوگ ہیں وہ فواد چوہدری صاحب کی اس حرکت کے اوپر، اس گھٹیا حرکت کے اوپر جو ہے تنقید کر رہے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فواد چوہدری صاحب نے یہ حرکت کی کیوں ہے. اس لیے کی ہوگی کیونکہ فواد چوہدری صاحب کا میڈیا سے بھی ایک لمبا عرصہ جو ہے وہ تعلق رہا ہے، اور فواد چوہدری صاحب جو ہے اس وقت ان کو اتنا خاص گھاس نہیں ڈل رہا ہے. یعنی کہ کوئی اتنا نام نہیں. فواد چوہدری صاحب ٹاک شوز میں بیٹھ رہے ہیں، مجھے پتہ ہے بڑے بڑے ٹاک شوز میں جا رہے ہیں وہ، اور وہاں پہ وہ جاتے ہیں، لیکن مزہ نہیں آ رہا ہے. یعنی کہ ان کی بات کا کوئی اتنا زیادہ عوام ان کی طرف توجہ نہیں دے رہی. یوں کہہ لیں کہ بڑے بڑے ٹاک شوز میں بیٹھنے کے باوجود بھی فواد چوہدری صاحب کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تھا، کوئی ایسی ہلچل والی کوئی چیز نہیں تھی. تو یہ خبروں میں رہنے کا، کیونکہ فواد چوہدری صاحب کا تعلق میڈیا کو ڈیل کرتے رہے ہیں، پی ٹی آئی میں بھی وزیر اطلاعات کے طور پہ بھی کام کیا اور باقی ساری چیزیں، اور میڈیا کے اندر بھی ان کا اچھا خاصا کیریئر ہے. تو بڑا خبروں میں رہنے کا ان کو بڑا اچھی طرح پتہ ہے کہ اس طرح خبروں میں رہنا ہے. تو شاید مجھے یہ لگتا ہے کہ جناب آج ان کو بلایا جائے گا، اس لڑائی کے حوالے سے بات ہوگی، لوگ ان کو سنیں گے، دیکھیں گے کہ جناب فواد چوہدری صاحب بھی کوئی بلا کا نام ہے. آپ کو یاد ہوگا شیر افضل مروت نے بھی ایسی حرکت کی تھی، وہ سینیٹر عفان کے ساتھ لڑائی والی. تو یہ خبروں میں رہنے کے لیے اسکرین کے اوپر اور اٹینشن گریب کرنے کے یہ سارے طریقے ہوتے ہیں. تو یہ ناظرین کام چیزیں تھیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ.